चलो चलते हैं मोहम्मद के पास, सुधे है वो चांद तोड़ने वाले। वो कौन सी अलामात हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले खबर दी थी और आज हम उन्हें अपनी आंखों से देख रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम क़यामत की इन अहम अलामात के बारे में बात करेंगे जो या तो पूरी हो चुकी हैं या हमारे ज़माने में पूरी हो रही हैं। अलामात सुगरा का अगर अहाता किया जाए तो कमोबेश 15 के करीब वो अलामात बनती हैं जो वाक़ हो चुकी हैं। कमोबेश 100 के करीब वो अलामात बनती हैं जिनको अलामात मुतवस्सिता कहते हैं। 100 से भी ज़ायद बनती हैं और सब का तज़किरा अहादीस में आया है। अलामात क़यामत और इमाम महदी का ज़ुहूर। कमोबेश 35 के करीब वो अलामात हैं जिनको हम अलामात कुबरा कहते हैं और अगर इन 35 अलामात को भी समराइज़ करें तो वो सिमट कर 15 में आ जाती हैं। तो हम यूँ कह सकते हैं कि 15 के करीब वो अलामात हैं जो वाक़ हो चुकी हैं, 100 के करीब वो अलामात हैं जो वाक़ हो रही हैं और उनकी शिद्दत में मज़ीद इजाफ़ा होता चला जाएगा। सिर्फ 10-15 अलामात बाकी रह गई हैं। अलामात सुगरा या बईदा में से जो वाक़ हो चुकी, वो अलामात कौन सी हैं जो वाक़ हो चुकी हैं? सबसे पहली अलामत तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेसत है, आका अलैहिस्सलाम का मबूस होना। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे और क़यामत की घड़ी को इस तरह मिलाकर भेजा गया है और ये कहकर आप अलैहिस्सलाम ने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली को मिलाकर दिखाया। जिस तरह ये मिली हुई हैं इसी तरह से मुझे और क़यामत को मिलाकर भेजा गया है। दूसरी अलामत शक्क़ कमर है जिसके बारे में कुरान मजीद में कहा गया, क़यामत करीब आ गई और चाँद 2 टुकड़े हो गया। चाँद का आका अलैहिस्सलाम की उंगली मुबारक के इशारे से 2 टुकड़ों में होना बतौर मोजज़ा हुआ और ये 2 टुकड़े फिर आपस में मिल गए। तीसरी अलामत नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात है। बुखारी शरीफ की रिवायत है जिसके अंदर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने 6 अलामतों को सहाबा को गिनवाया। इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की रिवायत है जिसका मफ़हूम यह है कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि तुम 6 अलामात को क़यामत से पहले शुमार कर लो। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफ़ात का तज़किरा फरमाया, फिर आप अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की फ़तह का तज़किरा फरमाया, फिर एक ज़बरदस्त मौत का जिक्र फरमाया जो तुम में बकरी की वबा की तरह, एक ख़ास बीमारी की तरह फैल जाएगी। चौथी बात आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई कि फिर तुम में माल की कसरत हो जाएगी। फिर फरमाया कि तुम पर फितने फैलेंगे, ऐसा फितना जो अरबों के हर घर में दाखिल हो जाएगा। फिर फरमाया कि तुम्हारी बनु असफर से सुलह होगी। बनु असफर से मुराद अहले यूरोप अहले रोम है कि उनसे सुलह होगी और वो तुमसे बदअहदी करेंगे। तुम्हारी तरफ 80 झंडों तले जमा होंगे और हर झंडे के तहत 12,000 का लश्कर होगा। तो कमोबेश ये 9,60,000 के करीब तादाद बनती है। ये जो अलामात इस हदीस मुबारका के अंदर बयान की गई हैं तो इनमें से दूसरी अलामत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिनवाई वो है बैतुल मुक़द्दस की फ़तह। बैतुल मुक़द्दस की फ़तह से क्या मुराद है? बैतुल मुक़द्दस की फ़तह की ये अलामत भी पूरी हो चुकी है। हम यूँ कह सकते हैं कि ये चौथी अलामत है जो पूरी हो चुकी है। बैतुल मुक़द्दस सबसे पहले हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के दौर में फ़तह हुआ था। दूसरी फ़तह बैतुल मुक़द्दस की सलाहुद्दीन अय्यूबी के हाथों हुई और तीसरी फ़तह के हम सब मुंतज़िर हैं। पांचवी अलामत जो इस हदीस में इरशाद फरमाई कि तुम में मौत फैलेगी और वो मौत ऐसी कसरत के साथ फैलेगी कि जिस तरह क़िसास की वबा बकरियों में फैलती है इसी तरह फैलेगी। ये क़िसास की वबा क्या है? ये बकरियों के अंदर एक वबाई बीमारी है कि बकरियों के नाक से मादा निकलता है और उस मादे की वजह से बकरियां बहुत तेज़ी से मरती चली जाती हैं और बकरियों के रेवड़ हलाक हो जाते हैं। ये अलामत कब पूरी हुई? हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी जो बुखारी शरीफ के शारे हैं और बुखारी शरीफ के सबसे बड़े और मुस्तनद तरीन शारे माने जाते हैं, 7वीं से 8वीं सदी हिजरी में गुजरे हैं। वो फरमाते हैं कि ये अलामत पूरी हो चुकी है। अमवास बैतुल मुक़द्दस के करीब एक बस्ती है। इस बस्ती में सन 18 हिजरी के अंदर ताउन की वबा फैली और इस ताउन की वबा के अंदर 25,000 मुसलमान इंतकाल कर गए जिनमें बड़े बड़े जलीलुल क़द्र सहाबा भी थे। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह और हज़रत मुआज़ बिन जबल जैसे बड़े सहाबा भी इस ताउन के वबाई मर्ज़ में इंतकाल कर गए। तो इमाम हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी फरमाते हैं कि ये अलामत जो हदीस में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी कि तुम पर मौत बहुत तेज़ी से फैलेगी जिस तरह बकरियों की वबा फैलती है, तो ये अलामत अमवास के ताउन की शक्ल में पूरी हो चुकी है। आप ये भी जानते होंगे कि हाल ही में एक वबा कोरोना आई थी। इसकी अलामात भी ज़ुकाम यानी नाक से पानी बहना जैसी थी। इस वबा की वजह से कई लाख लोग मर गए थे। एक अहम बात, अलामात क़यामत के हवाले से एक बात मैं अर्ज़ करना ज़रूरी समझूंगा कि देखें, जो अलामात इस वक्त हमारे सामने आ रही हैं या आगे आप सुने, हम अपने ज़माने के अंदर उन पर यकीनी तौर पर तत्बीक नहीं कर सकते कि ये वही अलामत है। हाँ, हम एहतमाल ज़ाहिर कर सकते हैं कि ये हमारा एहतमाल और गालिब गुमान है कि यही लगता है।
ہاں وہ علامت جس کے بارے میں محدثین اور علماء امت متفق ہیں کہ یہ علامت پوری ہو چکی ہے تو اس کے بارے میں ہم اس بات کا جزم کر سکتے ہیں، لیکن حقیقی حال تو اللہ ہی کو علم ہے۔ باقی جو علامات ہیں جو ظاہر ہو رہی ہیں، جیسا کہ ابھی آگے آئیں گی، سفیانی کا خروج، شام میں قتل و غارت، عراق کے اندر قتل و غارت، یہ ساری علامات ابھی آئیں گی۔ کیا عصر حاضر میں ہم اس کو منطبق کر سکتے ہیں؟ ہم احتمال ظاہر کر سکتے ہیں، لیکن ہم 100% ایکوریٹ کبھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ وہی علامت ہے۔ احتمال ہے، حقیقت اللہ ہی کو معلوم ہے۔ چھٹی علامت اللہ کے حبیب علیہ السلام نے یہ فرمائی بخاری شریف کی اس روایت کے اندر کہ طاعون کی وبا پھیلنے کے بعد تم میں مال کی کثرت ہوگی۔ یہ مال کی کثرت کیسے ظاہر ہوئی کہ جس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں اسلام پھیلا، بیت المقدس اور جتنے دیگر علاقے تھے یہ فتوحات میں آئے، مسلمانوں کو اللہ نے فتوحات نصیب کرنا شروع کی، تو اس وقت یہ مال کی کثرت کی علامت بھی ظاہر ہو گئی، کیونکہ نبی علیہ السلام نے سما کا لفظ ارشاد فرمایا کہ جب طاعون کی وبا پھیلے گی اس کے بعد یہ ہوگا۔ تو سما تراخی کے لیے آتا ہے، تاخیر کے لیے آتا ہے، اور وہ تاخیر کتنی ہے وہ اللہ ہی کے علم میں ہے۔ بعض علماء اس طرف گئے ہیں کہ یہ مال کی جو کثرت ہے جس کا حدیث میں تذکرہ فرمایا تھا، یہ عربوں میں اب ظاہر ہوئی ہے کہ عربوں کے پاس اس وقت جو آئل کی شکل میں پیسہ آیا ہے، تو یہ حدیث کی وہ علامت ہے جس کا تذکرہ فرمایا تھا کہ تم میں مال کی کثرت ہوگی۔ 7ویں علامت، اس پر اشکال یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے مال کی کثرت کو پہلے بیان فرمایا اور پھر فرمایا پھر تم میں فتنے پھیلیں گے، اور یہ فتنے کب پھیلے؟ محدثین کا اس پر بھی اتفاق ہے۔ ابو داؤد اور ابن ماجہ اور مسند احمد بن حنبل کی روایت ہے، ان بین یدی الساعۃ فتنن، کہ قیامت کی گھڑی سے پہلے فتنے ہوں گے جس طرح اندھیری رات کے ٹکڑے، اس طرح فتنے تیزی سے آئیں گے اور امید کی کوئی کرن نہیں نظر آئے گی۔ آدمی صبح کرے گا اس حال میں کہ وہ مومن ہے، اور شام کرے گا اس حال میں کہ وہ کافر ہوگا، اور پھر شام کرے گا اس حال میں کہ وہ مومن ہے، اور صبح کرے گا اس حال میں کہ وہ کافر ہے۔ ان فتنوں کے خروج کے بارے میں احادیث میں ہمیں مزید کچھ اشارے ملتے ہیں۔ بخاری شریف کی ایک روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے حبیب علیہ السلام سے سنا اس حال میں کہ آپ مشرق کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ مدینہ منورہ کا جو مشرق ہے، اس طرف عراق آتا ہے، کوفہ آتا ہے، تو مدینہ منورہ کے مشرق کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہ خبردار، فتنے اس جگہ سے پھوٹیں گے، فتنے اس جگہ سے پھوٹیں گے۔ یہ فتنے کیسے پھوٹے؟ سب سے پہلا فتنہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا، کہ جو بلوائی آئے تھے وہ عراق ہی کی جانب سے آئے تھے، اور سب سے پہلا فتنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد اس صورت میں ظاہر ہوا کہ مسلمانوں کے اندر لڑائی پھوٹ پڑی۔ 8ویں اور 9ویں علامت، مسلمانوں کی لڑائی کا دوسرا مرحلہ کب آیا؟ وہ معرکہ جمل کی صورت میں، جس کے پیچھے یہی بلوائی تھے جو عراق سے آئے تھے۔ معرکہ جمل کا تذکرہ بھی ہمیں حدیث مبارکہ میں ملتا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پیاری امی عائشہ رضی اللہ عنہا صلح کرانے کے ارادے سے تشریف لائی تھیں، اور جو ہوا اس میں ساری سازش انہی بلوائیوں کی تھی۔ اسی طرح جنگ صفین، اس کا تذکرہ بھی ہمیں حدیث مبارکہ میں ملتا ہے، اور اگر ان 3 علامات کو شمار کیا جائے تو 9 علامات بنتی ہیں جو کہ پوری ہو چکی ہیں۔ جنگ صفین کے بارے میں حدیث میں ارشاد ہے، فرمایا اللہ کے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بخاری شریف میں ہے، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ لڑائی کریں گے مسلمانوں کے 2 عظیم گروہ اور ان کے درمیان عظیم جنگ ہوگی، اور حال یہ ہوگا کہ دونوں کا دعویٰ ایک ہوگا۔ حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ حدیث مبارکہ میں جس جنگ کے بارے میں ارشاد کیا گیا ہے یہ جنگ صفین تھی، اور یہ علامت بھی پوری ہو چکی ہے۔ اسی طرح جن فتنوں کا اشارہ عراق کی طرف کیا گیا تھا، تاریخ کو ٹٹولیں کہ وہ کون کون سے فتنے تھے۔ خوارج کا فتنہ بھی ظاہر ہوا، جس کے بارے میں حدیث میں کہا گیا کہ پہلے مال کی کثرت ہوگی، پھر فتنے ہوں گے، اور فتنے ایسے ہوں گے کہ تمام عرب ہی اس میں مبتلا ہو جائیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ اگر تاریخ کا آپ جائزہ لیں تو مسلمانوں کے اندر جتنی بھی فرقہ واریت پھیلی ہے، اس کی ابتدا سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت سے ہوئی، اور شہادت سے یہ بلوائیوں کے، روافظ کے، خوارج کے، باطنیہ کے یہ فتنے پھیلے اور پھیلتے ہی چلے گئے۔ قدری آ رہے ہیں، جبریہ آ رہے ہیں، اتنے تیزی سے فرقے بنے، اتنے تیزی سے فتنے پھیلے کہ اس عرصے کو اگر آپ دیکھیں تو پوری ہسٹری ایک طرف ہے اور اس دور کے فرقے ایک طرف ہیں۔ خوارج کا فتنہ بھی مشرق کی طرف سے پھوٹا۔ خوارج کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو نعوذ باللہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کافر کہتے تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو نعوذ باللہ کافر کہتے تھے۔ ان کے بارے میں حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، فرماتے ہیں یہ لوگ دین میں سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر اپنی کمان سے نکل جاتا ہے، اور عجیب ترین بات یہ ہے کہ داعش، جو کہ موجودہ زمانے کا بہت بڑا فتنہ اور کسار کی سازش ہے، وہ بھی انہی خوارج کے نقش قدم پر ہے، اور ہے بھی اسی عراق سے جس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فتنوں کا بتایا۔ بلکہ حدیث میں جس نجد کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ وہاں سے فتنے اور زلزلے ہوں گے، وہ نجد عراق ہی ہے۔
इसी तरह से बुखारी शरीफ की ही रिवायत में हरूरिया का जिक्र आता है कि फितना कहाँ से फैलेगा, ये हरूरिया से फैलेगा और इनको हरूरिया कहा गया है। और हरूरिया कहाँ है? ये कूफा के पास एक जगह है जहाँ से खवारिज का जो इमाम था वो हरूरा का रहने वाला था। तो ये खवारिज का फितना है, ये अलामत भी पूरी हो चुकी है जिसको हदीस में जिक्र किया गया था, ये नवी अलामत बनती है। अच्छी बात या इल्म देना भी सादिका जारिया है। वीडियो ज़्यादा लंबी न हो जाए तो हम बाकी रह जाने वाली निशानियां अगली वीडियो में बयान करेंगे। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर